Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के मंगा रिव्यू टैब है कम्प्यूटर टैब हो जना रिव्यू टैब दे और पर रिव्यू टैब के कम कमांड दी आता सुज लग दी कम लगा मंग सर दी जनाब ग्रुपिंग ग्रुप दे दाशान मंग सर जनाब दी कमेंट्स ग्रुप दाशान मंग सर ट्रैकिंग ग्रुप Odashan Musa changes group, Odashan Musa compare, Odashan Musa protect. The Musa group did that boy. First, the sugar proofing group, proofing group, proof coverly your word, your spelling mistake, Dasunoshi, and Misal, your word mistake, Dasunoshi. Yeah, the Sinore Habari, you know, Haleda para a proofing group is like for example, little your sentence like. दा सही है सेंटेंस ना फॉर एग्जांपल जलिकम फ्रेंड स्पेलिंग में 10 रुपए दा सही पॉलिटिकली में सॉर्ट किया तो करेक्ट ऑप्शन थी दा बदीवन प्लस कोई गांव फॉर एग्जांपल यो दा से वर्ड्स लिखम फॉर एग्जांपल वर्किंग 10 लिखम दा गलत थे या मिसाल कंप्यूटर 10 लिखा ता हम गलत थे No, the spelling or the grammar chekulu da pada suta madu mani lesson ki video chirata so F7 press kole she adizana ham tikole she taso gore da zage gona goes pakare janab suggestion ki dar klidi kada so explain mane click karen da so mazid explanation da so katale she abdagi so the option is must agree with the subject and number and persons. This is just so goma change koma the change mane click kama hawa badal shi dashan working sing working like waking like warming like walking like this is like walking like so working like bas working wakhla और लगे change mane click का बल the change नमक की बात है बल खबर मुकम को पर कंप्यूटर बाने बेको जब चिकला जब मिसाल यो स्पेलिंग कंप्यूटर the e पजे for example ए लगो माजा बल छे दा से या मिसाल कला कला मन हे रखीगी दा स्पेलिंग रने रहेगी नो जेम चे कला से कंप्यूटर लिखम दा से कि ए वन लिखम नो अगर त ई त चेंज कावा आगे दा पर बता सवाल है ऑटो करेक्ट पावा है सब वाले ऑटो करेक्ट खुद दा परिचय मतलब टी द ई पसे ए लगे नो दा ई एच दा ई त ऑटोमेटिक चेंज की और चेंज आल मतलब दार जे सोना कंप्यूटर स्पेलिंग मंदा से लिखली हुई तो टोल बदल कर देता सिर्फ बदल ली और जैसे कि ऑप्शंस दी आंदू दे ऑप्शंस के बिया मंगसरा दल लगे ता सो करे जैसे कि कस्टम डिक्शनरी ऑटो करेक्ट ऑप्शन दी पदे इंशाल्लाह बिया ऑप्शंस की खबर को कार बकिला बात दे सही दा दाशन जस को म द ऑटो करेक्ट बाने क्लिक को ओके ना बस उस कम से कम लिखम कंप्यूटर फॉर एग्जांपल कंप्यूटर गोरा ए आर लिखम एंटर को ई त बदली नो कदा शंता सुने वर्ड के मिस्टेक कीगी नागरे तरीके से बिया जान त ठीक होला छे बल मा सरे रिसर्च ते पे यो वर्ड बानी रिसर्चिंग कोल छी मीनिंग इस दे ऑब्जेक्टिव दे वर्ड दे से शेरे नो कंप्यूटर जली कम जनाब द लगे ता सो प्रोसेसर सीपीयू दा मुकम्मल ता सो ऑल बुक्स रेफरेंस की ता सो गतले छे देखिए मुख्तलिफ बुक दी लगा मिसाल जोते हम सिर मायरा माते मानरा का स्पेनिश के जैसे ग्रीक वर्ड को डेर दी स्पेनिश याद हो पढ़ी कि भी हम सदे इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट का पढ़ी की तसो मीनिंग वर्ड है तो दे वर्ड्स मीनिंग को भी खींचता ना जगह द ग्रीक वर्ड दे डाटा इंफॉर्मेशन द लिटिल फैक्ट दाशान फ्रेंच की दास्ता मूवी को फ्रेंच के पास भी दस ची माने न रोजी तो सो गुरे फ्रेंच की दादी खा so jiwa hondi nundi na paigam no french game ta suda da college है सही है फ्रेंच या स्पेनिश होता हम और तो दी सरा हम ta suda वर्ड मीनिंग का तले फॉर एग्जांपल डाटा ta so रे देता त सिर्फ और सिर्फ दा की वर्ड दरकी को फ्रेंच की दला न दरकी अगबल के सु अगबल कमांड के इन रिसर्च कमांड के बदाव चिकला पागे बने बने क्लिक कनो आगे टोल बुक के बेदर دا شنو سر ट्रांसलेट थे नो ट्रांसलेट की दासु वर्ड ट्रांसलेट कुल शे बल वर्ड ता
یعنی بل لینګویج دا فار ایگزامپل ټرانسلیشن باندې ځکه کوم د انګلیش یونایټډ سټیټ نه فرنچ یا ټرانسلیټ کوم ګوره دا غي چې کوم ټرانسلیشن دی د ځکه شوی دی ګوره اوس لکه فال ورډ دی فال اصل کې فرند ته وایي نو دې ځکه تاسو ګوره پال لیکلې اوس ګوره ساجيبه غوندې پروننسیشن د دې بیا کیږي پهل لیکلې فیملیئر فرند لیکلې کې خیال هم دی کنه نو دا اوس ګوره هاي پال غات الات एग्जांपल یې مور کړی صحیح ده بیا دا شان پدې کې مانیپولیشن سکرین آپشن زه ما چیرې په ځای د چې ټرانسلیټ باندې کلیک کوم ماته د ورډ ټرانسلیټ کوي مایکروسافټ افیس 2010 او 7 کې تاسو وینئ بیا تھرد پارټي سافټویر شته نیټ باندې ډاونلوډ کیږي یګه ټرانسلیشن عربیک پکې شته چاینیز پکې مې به شته دین علاوه چې نو د فرنچ په پکې تاسو لیدل مې به نور لینګویج هم وي په دې لپاره بیا د سافټویر ملاویږي چې انسټال کړئ خپل بیا ټول سره راځي برحال ز سکرین آپشن باندې کلیک کوم د ځکه زلمه فرنچ نو چې کله ز فرنچ یا فرانس ولا ولګم کنه بیا چې په موس درومه ما ته دغه پورا معلومات خي سکرین ټیپس پنان کیږي دا ور آسان شو نو که تاسو وګورئ باقي دا څه خيږي پورا هغه فرنچ کې د تخې چې د کمپیوټر سیشن نو ګور هغه پروننسیشن یې کړی دی څنګه پروننس کیږي او دا غي مینینګ هیل سمثینګ ان کمپیوټر او د ځکه که تاسو فال باندې او درېږي نو د فال باندې نه تخې دا نو سکرین ټیپس ما ان کړ دا شان تاسو کولای شئ سپینش کې نو سپینش کې هم دا یو خبره ده وایي به لکه معمولی ډیفرنس لري سپینش اینڈ فرنچ और इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट के क्वालिटी दे देखिए फनान की और अब एक सऊदी अरबिया पता कि अंदर है कि अलमरहबा والبين حبيبي हाँ बस मुझे दे इंस्टॉल किया अल्लाह बता रहा जी ऊपर दस ना खरीदता तो गरम उस रोड ना खरीद तो इंस्टॉल ना था और पता कि तो टर्न ऑफ वाले टर्न ऑफ के बिया बीखी खरीदा न पेश पता कमांड प्रूफिंग माने 10 प्रूफिंग ग्रुप का